इज़ा दखलतुम बयूतन फसल्लिमू अला अनफुसिकुम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। वाजिबुत ताज़ीम काबिल तकरीम मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और ख़ुसूसी तौर पर ज़ीनत मजलिस सदारत पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत साहबज़ादा वाला शान डॉक्टर फ़ुज़ैल अयाज़ कासिम साहब दामशरकात मुगालिया ज़ेब सज्जादा दरबार आलिया मोहरा शरीफ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम से जनाब सूफ़ी बासफ़ा पैकर इखलास व वफ़ा खलीफा मजाज हुज़ूर सैयदी सनदी मुर्शदी व मौलाई हज़रत शहबाज़ लामकानी महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ के दरबार मुक़द्दस से जिन्हें सनद खिलाफत नसीब माशाअल्लाह। ये वो बात है जो कम बंदों को मालूम है। आज तो यहाँ पे खिलाफतों के बड़े नारे हैं माशाअल्लाह। और मैंने ये हुज़ूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी के उससे मुबारक पर भी बात ये की थी कि ट्रैवल एजेंट पी रहे हैं आज बहुत ज़्यादा। सूफ़ी साहब से अगले दिन बात हो रही थी, ये बात मेरे और इनके दरमियान थी, इन्होंने मजमे में कर दी। मैं सबका कायल हूँ, सब मेरे सर आँखों पे हैं, ना मुझे कोई इल्म का दावा है, ना अमल का दावा है, ना रूहानियत का दावा है, कुछ भी नहीं है। जो कुछ है ये हुजूर का सदका है और मेरे शहंशाह की नजरें करते हैं। सुभान अल्लाह। सो बात हो रही थी कि मैंने कहा जितने भी उलमा सूफिया पीराने उज़ाम, मैं यूरोप में गया हूँ, कनाडा, अमेरिका, दुनिया में जाता हूँ, 26 मुल्कों में गया हूँ, तो मैंने कहा अमेरिका में जो हस्ती यहाँ पे तशरीफ़ लाते हैं, जो बेलोस हैं, मैं रूहानियत के मिजाज से तो किसी से वाकिफ़ नहीं और ना ही मैं अंदर देखने के काबिल हूँ। मैं सैयदना सिद्दीक़ अकबर की बात करता हूँ। आपने फरमाया तुम में ज़ाहिरी अमल जिसका अच्छा है वो मेरे नज़दीक वही ताकतवर है। सुभान अल्लाह। जो ज़ाहिरी तौर पर कमज़ोर होगा वही मेरे नज़दीक ताकतवर होगा और जो ज़ाहिरी तौर पर बुरा होगा वही मेरे नज़दीक मुजरिम होगा। और दूसरे अल्फाजों में ये फरमाया कि जो ज़ाहिरी तौर पर अच्छा है वही गिरफ्त में नहीं आ सकता, जो ज़ाहिरी तौर पर बुरा है उस पर शरीयत का कलम चलेगा। सो अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने यहाँ पर बहुत सारे सूफिया को भी और इसी लिबादे में आते हुए बहुत सारे लोगों को देखा है। 11 साल, मुझे भी 11वीं हो गई है, अगले साल 12वीं हो जाएगी, तो 11 साल इस मुल्क में हो गए हैं, नित नए दुनियादार लोगों को भी देखते हुए और सूफियों के डब्बे पीरों को भी देखते हुए, और मैंने आँख ही इसी मैदान में खोली और औलिया और सूफिया के झुरमट में खोली है। मैंने बहुत बहुत को देखा है, लेकिन बेलौस जिस शख्सियत को यहाँ पे आते देखा है उनका नाम डॉक्टर फ़ज़ैल अयाज़। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके इल्म में अमल में बरकतें। आमीन। मैंने कुरान मजीद की जो आयत करीमा उन्वाने गुफ्तगू के तौर पर तिलावत की है। सूफी साहब ने अपने घर में ये चूँकि प्रोग्राम रखा हुआ है, इसी मुनासिबत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ईमान वालों जब तुम घरों में दाखिल हुआ करो तो घर वालों को सलाम कहा करो। ये आयत करीमा काजी अयाज़ ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राइट्स पर एक किताब लिखी है, हुकूक पर, उसका नाम है अश्शिफा बेतारीफ़ हकूक़िल मुस्तफ़ा। और तारीख़ हदीस के अंदर 2 किताबें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ हदीस की निस्बत से हुजूर के राइट्स और हुकूक पर लिखी गई हैं, एक अश्शिफा और एक इमाम नैशापुरी की शरफुल मुस्तफ़ा। ये 2 किताबें तारीख में, वैसे बाब की सूरत में, उन्वानात की सूरत में, फसलों की सूरत में हर मुहद्दिस ने, बुखारी से लेकर अहमद बिन हम्बल तक, हर मुहद्दिस ने, दारकुतनी तक, दारमी तक और तबरानी तक, हर मुहद्दिस ने फसलें, अबवाब और किताबें बांधी हैं अपने अपने कुतुब हदीस के अंदर। लेकिन प्रॉपर एक हदीस की पूरी किताब सिर्फ इसी मौजू पर जो हुकूक मुस्तफ़ा पर मबनी हो और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राइट्स पर मबनी हो, वो या तो अश्शिफा है
1400 سالہ تاریخ کے اندر، یا پھر شرف المصطفیٰ، یہ دو کتابیں۔ الشفا سے میں حدیث کوٹ کرنے لگا ہوں، انہوں نے یہ آیت کریمہ نقل کی اور اس کے تحت حدیث لائی۔ فرماتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا، ایمان والو جب تم گھروں میں داخل ہوا کرو تو گھر والوں کو سلام کہا کرو، اور اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو کسی کو نہ پا کر چپ نہ رہو بلکہ مجھ پر درود و سلام کرو۔ حضور نے فرمایا مجھ پر درود و سلام کرو، گھر میں جاؤ سلام کرو، اور گھر میں کوئی نہ ہو تو چپ کر کے زبان بند کر کے نا اندر چلے جاؤ، یا پتا ہو کہ کوئی نہیں گھر میں تو کھولتے ہی پہلے کہو الصلاۃ والسلام علیک اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا، یعنی جاتے ہی پتا ہے یا دیکھا ہے کہ گھر کوئی نہیں تو پھر کیا کرنا ہے، حضور کی ذات پر درود و سلام کرو، اور کوشش کریں اپنے اپنے گھروں کے، یا تو باہر، اگر باہر بے ادبی کا امکان ہے تو پھر گھر کے سامنے اندر اگر کوئی دیوار ہو، تھوڑا سا خطہ حصہ ہو، تو وہاں پر آپ درود پاک کی یاد دہانی کے لیے درود پاک لگا دیں تاکہ فوراً یاد آ جائے۔ اور امریکہ کی سرزمین تو ایسی ہے، یہاں پہ بندے کو بے شمار جھمیلے ہیں، بڑی مصروفیت ہے، اور بندے کو بے شمار قسم کے کام ہر وقت پڑے رہتے ہیں، پنجابی میں جیسے کہتے ہیں پسوڑی پڑی رہتی ہے ہر بندے کو، تو ہر بندہ جو ہے ہر وقت گرفتار مصروف دنیا ہے، بے شمار مسائل میں، بچوں کے مسائل میں، روزگار کے مسائل میں، اگر یہ نہیں تو کسی اور کا خام خواہ مسئلہ پکڑا ہوا ہے۔ اگر اپنے مسئلوں سے فارغ ہو گئے ہیں تو غیبت کے مسئلے پکڑ لیے، بہتان کے مسئلے پکڑ لیے، خام خواہ کے الزامات کے مسئلے پکڑ لیے۔ جب بندہ پیسے آ جائے نا جیب میں تو پھر یہ کام شروع کر دیتا ہے، اللہ اس چیز سے بچا کے رکھے، تو اس صورت میں بھی درود پاک پڑھیں۔ اب اس پر ایک اور چیز پیش کرنے لگا ہوں، یہ تو شفا کی کے حوالے سے کہ انہوں نے آیہ کریمہ نقل کی اور نیچے حدیث کوٹ کی، اس پر ایک شرح لکھی ہے ملا علی قاری نے، عظیم حنفی امام۔ ملا علی قاری آپ نے اس کتاب کی شرح لکھی ہے الشرح بشرح الشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ۔ آپ نے اس حدیث پاک کی شرح کی، فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا ایمان والوں گھروں میں داخل ہو گھر والوں کو سلام کرو، حضور نے بھی یہی فرمایا ایمان والوں گھروں میں داخل ہو گھر والوں کو سلام کہا کرو، لیکن یہ آگے حضور نے کیوں فرمایا کہ جب گھروں میں ہو گھر والوں کو سلام کرنے کے بعد اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو مجھ پر درود و سلام پڑھو، یہ کیوں حضور نے فرمایا؟ یہ کون کہتے ہیں؟ ملا علی قاری سوال پیدا کرتے ہیں کہ کیوں حضور نے فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں لِأَنَّ رُوحَ مُحَمَّدٍ حاضر فی بیوت اہل الاسلام، اس لیے کہ روح مصطفیٰ ہر مومن کے گھر میں موجود ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ روح مصطفیٰ ہر مومن کے گھر میں موجود ہے۔ یہ جو قرآن کہتا ہے نا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، قرآن کہتا ہے نا وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، قرآن کہتا ہے وَسِرَاجًا مُنِيرًا، قرآن کہتا ہے وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، قرآن جو یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ تم میں ہیں، میرا مصطفیٰ گواہ ہے، میرا مصطفیٰ تمہارے حالات سے باخبر ہے، اور فَكَيْفَ جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ آج دنیا کی بات کرتے ہو، قبر میں بھی مصطفیٰ آئیں گے، اور قیامت کا دن ہوگا فَكَيْفَ جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ، ہر امت سے ایک ایک گواہ کھڑا کریں گے، لیکن وَكَيْفَ جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ جب ساری امتیں پیش ہوں گی، سارے نبی پیش ہوں گے، تو اس پر اکیلا گواہ محمد مصطفیٰ۔ تو دنیا کا کوئی گھر مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں، قبر کوئی مومن کی مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں، حشر کا میدان بھی مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں، جنت بھی مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں، اور قیامت کے دن بھی خدا تو نظر نہیں آئے گا، وہاں بھی نظر مصطفیٰ ہی ہے۔ قیامت کے دن خدا نظر نہیں ہے، مقام محمود پر کون نظر آئے گا؟ وَسَعَيَّ بَعْثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، مقام محمود پر بھی مصطفیٰ نظر آئیں گے۔ اگر خدا کو دیکھنا ہے تو بخاری کی آخری ایک ہی حدیث ہے، اللہ پاک فرماتا ہے جب جنت میں جاؤ گے اور اس بازار جنت میں جب سب کو دعوت دوں گا اور سلام قولا من رب الرحیم کی صدائے بازگشت
आ रही होगी तो उस वक्त जब फरिश्ते आके पूछेंगे इनसे, बताओ जन्नत में कोई कमी तो नहीं है, वो अर्ज करेंगे सारी चीजें मिल गई लेकिन एक वादा पूरा नहीं हुआ, एक वादा पूरा नहीं हुआ। पूछा जाएगा वो क्या वादा था, बताओ। हुजूर फरमाते हैं वो हुवा आलम, हालांकि वो जानता है फिर भी पूछेगा क्या वादा था। वो अर्ज करेंगे मौला तुमने कहा था कि तुम सारी जिंदगी मेरी और मेरे महबूब की याद में बसर कर देंगे, उन्हें पर्दे हटा के दीदार करवा दूंगा। मौला अभी तक वो तेरा जलवा नसीब होगा, वो जन्नत में मुस्तफा के सदके से वहां नसीब होगा। और तुम पर मेरे आका की इनायत, जालिमों कलमा पढ़ाने का भी एहसान किया। खुशियां नहीं हुजूर की मना सकते तो ना मनाओ, फिर इतनी जहमत क्यों की कलमा पढ़ने की भी, ये भी छोड़ दो, इस जहमत को ना किया करो। लिहाजा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद आए साल के बाद या हुजूर की याद का तस्करा हो रोजाना, ये जब भी घर में आए या जाएं, कोई भी मौका हो, जब तक याद मुस्तफ़ा तन मन धन में बसी न हो तब तक ये जिंदगी बेकार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे हमें कार वाला बनाने की तौफीक दे।